क्या आपने कभी नोटिस किया है कि कुछ लोग कहीं भी जाते हैं या किसी महफिल में या कहीं भी वो किसी से भी मिलते हैं बाहर या कहीं महफिल में या किसी रिश्तेदारों में कहीं भी जाते हैं तो वो लोग उनको फौरन पसंद करने लगते हैं जैसे ना उनकी शख्सियत में कोई मैजिक हो। और ऐसे लोग जो है ना वो फ़ौरन से दूसरों के दिलों में भी जगह बना लेते हैं। और कुछ लोग कितनी कोशिश करें मगर कोई इन्हें नोटिस ही नहीं करता। आज मैं आपको वो राज़ बताने वाली हूँ जो लोग दिलों में जगह बनाते हैं। और यकीन करें ये वो नफ्सियाती असूल हैं जिन्हें समझकर आप भी चंद लम्हों में ही किसी की नज़र में पसंदीदा बन सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे। आमीन। आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। घर की रूटीन के साथ-साथ मैं टॉपिक भी शेयर करूँगी। आज मैंने कपड़े धोए थे, कपड़े भी धोना ज़रूरी होता है। अगर ये ज़्यादा हो जाए तो बर्डन भी बढ़ जाता है। तो घर की रूटीन, घर के काम-काज के साथ-साथ आपके लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल मैं वीडियो बनाती हूँ। आप जो है मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कीजिए और वीडियो को एंड तक पूरा देखा करें। इसमें आपको कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा, कुछ रहनुमाई भी मिलेगी। तो बेल नोटिफ़िकेशन को भी लाज़मी दबा लिया करें ताकि हर वीडियो का नोटिफ़िकेशन आपको मिल सके। हमने ना जो कैट रखी हुई है ना, ये जब छोटा-सा बच्चा था जब हम इसको लेकर आए थे, तो ये बहुत ज़्यादा शरारती था और अब ये ऐसे हो गया है, इसको बच्चे प्यार करते हैं, इसको प्यार से उठाते हैं, तो इसकी तरफ यानी कि इसको अहमियत देते हैं ना, तो अब ये इतना शरीफ हो गया है और जैसे बच्चे मेरे कहते हैं ना, ये वैसे ही करता है। तो आज का टॉपिक जो है ना, वो भी इसी तरह का है कि इंसान जो है ना, वो चाहता है कि लोग हमें पसंद करें, हमारी बात गौर से सुनें, हमारी मौजूदगी को महसूस करें। लेकिन हम अक्सर ये गलती करते हैं कि हम पसंद आने के लिए मस्नूई जो रवैये हैं वो इख्तियार कर लेते हैं और यही वजह है कि लोग हमसे दूर हो जाते हैं। सबसे पहला उसूल जो है ना वो इसका ये समझें कि जो सच्ची दिलचस्पी दिखाना है ना वो ये है कि जब आप किसी से बात करते हुए उसकी बात पूरी तवज्जो से सुनते हैं, उसकी आँखों में देखकर रद्द-ए-अमल देते हैं, तो सामने वाला फ़ौरन से महसूस करता है कि उसकी बात अहम है। इंसान उसे अहम समझता है जहाँ उसे अपनी अहमियत महसूस हो। दूसरी ताकत नरमी और सुकून से बात करने की सलाहियत है। एक इंसान जो पुरसुकून होकर किसी के साथ नरम जुमले इख्तियार करे, उनके साथ नरम लहजे से बोले और बात कम मगर असर अंगेज करे, ऐसे लोग बहुत तेजी से दिल जीतते हैं। जो लोग बहुत ज़्यादा नरमी से एक अच्छे अंदाज से किसी से बात करता है ना तो लोग बहुत जल्दी से उसे उसके साथ जो है ना मुतासर होते हैं और उसे पसंद करने लगते हैं। क्योंकि हम सब उन लोगों की तरफ खींचते हैं जो हमारे अंदर सुकून बेदार करें और बेचैनी नहीं। तीसरा नफ्सियाती असूल है कि सच्ची तारीफ। सच्ची तारीफ जो है ना वो हर किसी को अच्छी लगती है। तारीफ कौन होगा जो ये कहेगा कि मेरी तारीफ ना की जाए। हर किसी को तारीफ करना, तारीफ सुनना पसंद है। तो तारीफ की जाए लेकिन वो सच पर मबनी होनी चाहिए। मगर नकली तारीफ उल्टा नुकसान करती है। अगर आप किसी की तारीफ कर रहे हैं तो सिर्फ वो बात कहें जो वाकई आपने महसूस की हो। ये नहीं कि आपने कुछ महसूस नहीं किया और झूठ-मूठ से अगले बंदे की तारीफ की जाए और जो बात भी ना हो सच्ची। जैसे आपने जिस एतमाद से बात की वो वाक़ई मुतासिरकुन थी। ये तारीफ़ दिल में उतरती है क्योंकि ये सदाकत पर मबनी है। इसलिए जब भी तारीफ़ करें तो हकीकत में वो सच्ची तारीफ़ करें, झूठी तारीफ़ कभी किसी की नहीं करनी चाहिए। चौथा असूल है हम आंगी पैदा करना। ये नफ्सियात का बहुत ज़बरदस्त असूल है। जब आप दूसरे इंसान की बॉडी लैंग्वेज, उसके अंदाज से मिलते जुलते हैं तो सामने वाला फ़ौरन महसूस करता है कि आप उसके जैसे हैं। इंसान हमेशा उन लोगों की तरफ माइल होता है, ऐसे लोगों को पसंद करता है जो उन जैसे होते हैं। पांचवा असूल है गलतियाँ कबूल करना।
لوگ ان لوگوں کو پسند نہیں کرتے جو ہمیشہ صحیح بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب آپ اپنی چھوٹی سی غلطی مان لیتے ہیں تو سامنے والا آپ کو زیادہ سچا اور زیادہ پسندیدہ سمجھتا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں اور غلطیوں پر غلطیاں کرتے ہیں اور پھر بھی کہتے ہیں کہ ہمیں لوگ لائک کریں، پسند کریں، لیکن جو ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ جو انسان ہے وہ اپنی غلطی کو تسلیم کرے، لیکن کچھ ہوتے ہیں وہ اپنی غلطیاں نہیں مانتے پھر بھی وہ آگے سے بولتے ہیں اور اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرتے۔ تو ایسا انسان جو ہے نا وہ ہرگز بھی پسندیدہ نہیں ہوتا ہر کسی کا۔ وہی انسان پسند کیا جاتا ہے جو اپنی غلطی کو مان لیتا ہے، چاہے وہ چھوٹی سی غلطی کیوں نہ ہو، وہ اپنی غلطی کو تسلیم کرتا ہے۔ اس سے یہ غلطی کو اپنی کو مان لینا، اس سے انسان کی عزت نفس پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ میرے خیال میں یہ ہوتا ہے کہ اس کی عزت جو ہے نا وہ زیادہ بڑھ جاتی ہے، اس کی عزت جو ہے وہ دوسروں کی نظر میں وہ زیادہ یعنی کہ وہ مرتبہ حاصل کر لیتا ہے۔ تو یہ ہونا چاہیے کہ اپنی غلطی کو مان لینا چاہیے، اور یہ آپ کو ان لوگوں سے الگ کر دیتا ہے جو صرف جیتنے کے لیے بات کرتے ہیں۔ چھٹا اصول، حد سے زیادہ بولنے کی بجائے سننا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو پسند کریں تو یاد رکھیں طاقت بولنے میں نہیں بلکہ سننے میں ہے۔ جب آپ کسی کو کھل کر بولنے کا موقع دیتے ہیں تو وہ آپ کی طرف مقناطیسی کشش محسوس کرتا ہے، کیونکہ آپ اسے وہ جگہ دے رہے ہوتے ہیں جو اسے زندگی میں کہیں نہیں ملتی۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اگلے بندے کی بات کو سنتے ہی نہیں، خود بولتے جاتے ہیں، اگلا انسان پھر اسے بالکل بھی پسند نہیں کرتا، اس کی توجہ کا وہ مرکز نہیں بنتا، کیونکہ وہ اسے اتنی توجہ ہی نہیں دے رہا، اس کی بات کو سن ہی نہیں رہا، تو وہ اس کو کیسے اس کو اچھا جانے گا۔ تو کسی کی نظر میں اچھا بننے کے لیے، پسندیدہ بننے کے لیے اس انسان کی بات کو غور سے، توجہ سے سنا جائے، تاکہ اس کے دل میں آپ کے لیے محبت پیدا ہو، عزت پیدا ہو، اور وہ آپ کو پسند کرے اور آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھے۔ ساتواں اصول، مثبت توانائی، لوگ ہمیشہ ان لوگوں کی طرف جاتے ہیں جو ان کے اندر امید کو جگائیں، نہ کہ وہ جو ہر وقت شکایتوں اور منفی باتوں سے بھرے ہوں۔ اگر آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے روشنی کا ذریعہ بن جائیں تو یقین کریں لوگ آپ کی طرف خود بخود کھینچنے لگتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ لوگ آپ کو پسند کریں، آپ کی طرف مائل ہوں، تو آپ جب ان کے ساتھ بیٹھیں نا تو آپ ان کو اس طرح متاثر کریں کہ آپ ان کے ساتھ ہر وقت جو ہے نا منفی باتیں وہ نہ کریں، ہرگز جو ہے نا نیگیٹو باتیں بالکل نہ کریں، شکوے شکایتیں والی باتیں بالکل نہ کریں جو ان پر منفی اثر ہو۔ آپ ایسی باتیں کریں جو آپ کی طرف وہ اٹریکٹ کریں۔ آٹھواں اصول، اپنی شخصیت کو سادگی میں رکھنا۔ جہاں لوگ دکھاوا کرتے ہیں وہاں دل نہیں جڑتے، مگر جہاں سادگی ہوتی ہے وہاں رشتے مضبوط بنتے ہیں۔ جب آپ بنا کسی بناوٹ کے حقیقت کے ساتھ بات کرتے ہیں تو لوگ آپ پر بھروسہ محسوس کرتے ہیں۔ اس لیے کسی کے ساتھ کوئی آپ کی طرف مائل ہو، کوئی آپ کے ساتھ امپریس ہو، تو ان کے ساتھ بہت زیادہ سادگی سے پیش آئیں، نہ کہ بناوٹی۔ آخری اصول، احساس تحفظ اور عزت دینا۔ جو شخص لوگوں کو جذباتی طور پر محفوظ محسوس کرواتا ہے وہ ہمیشہ سب کا پسندیدہ رہتا ہے۔ جب آپ کسی کا مذاق نہیں اڑاتے، اس کے احساسات کو اہمیت دیتے ہیں اور اس کی بات کا احترام کرتے ہیں تو سامنے والا ہمیشہ آپ کی طرف جھک جاتا ہے۔ لوگوں کو متاثر کرنا مشکل نہیں، بس دل بڑا ہونا چاہیے، نیت صاف اور انداز نرم، اور جو شخص دوسروں کے دلوں کی رسپیکٹ جان لیتا ہے وہ کبھی اکیلا نہیں رہتا۔ یہاں پہ ویڈیو اختتام ہوتی ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اس میں کوئی آپ کو رہنمائی ملی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب لازمی کیجئے گا، اور پیارا سا کمنٹ بھی کیجئے گا۔ لاسٹ میں کہنا چاہوں گی اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھیے اور درود شریف کو پڑھتے رہیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں ہمیشہ مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔